बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, तीसरी जमात के लिए उर्दू का सबक है। सबक का नाम है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बच्चों, क्या है सबक का नाम? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बच्चों, इसका पहला हिस्सा हमने कल पढ़ा है। आज हम इसका दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। हम इसका दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। आप देखिए और समझिए और पढ़िए भी। सफ़ा नंबर 33 पर, सफ़ा नंबर 33 पर। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही से बहुत नेक थे। आप हमेशा सच बोलते थे। लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक कहकर पुकारते थे। आप इंतहाई दर्जे के ईमानदार थे। तमाम लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भरोसा करते थे। लोग आपको अमीन कहकर भी पुकारते थे। फिलहाल हम ये समझने की कोशिश करेंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन से ही बहुत नेक थे। जो हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, वो बचपन से ही, जब से वो अपनी पैदा हुए तब से वो नेक थे। हम यूँ माने कि कायनात जब आई तब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस कायनात में रूहानी तौर आए थे। और ये भी हम कह सकते हैं कि हज़रत अल्लाह जल्ल शानहू ने सारी कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शौक़ के लिए पैदा की है। आप हमेशा सच बोल रहे थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा पूज वनान, वो हमेशा सच बोलते थे। हमेशा वो सच बोलते थे। लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक कहकर पुकारते थे। सादिक सदीक को कहते हैं, सच कहने वाले को कहते हैं। हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बचपन से ही अमीन थे, अमानतदार थे, सादिक थे, सच्चे थे। ठीक है बच्चों, सच्चे थे। तिम पूज वनान, तिम ईमानदार। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई दर्जे के ईमानदार थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सठा थज दर्जे के ईमानदार, अल्लाह ताला मानन वल। वो बहुत ही इंतहाई दर्जे के ईमानदार थे। तमाम लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भरोसा करते थे। यम ते लुक तिम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भरोसा करान। तिम वक्त सारी लुक रसूल ईमानदारी पे, तम सदिस पुजारी आसनस पे, तम सदिस सादिक आसनस पे, तम सदिस नेक आसनस पे सठा भरोसा करान। लोग आपको अमीन कहकर भी पुकारते थे। तो लुक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वनान अमीन। अमीन अमानतदार को कहते हैं, जो किसी की अमानत की खयानत नहीं करते थे, किसी की बात को दूसरे तक नहीं पहुंचाते थे, किसी की अमानत की खयानत नहीं करते थे, किसी की बात की खयानत नहीं करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादा ज़िंदगी बसर करते थे। तिम सादा ज़िंदगी बसर करान। आप वो सादा ज़िंदगी बसर करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका काम खुद किया करते थे। तिम पन काम पाने करान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना काम खुद करते थे, किसी औरों के हाथ नहीं करवाते थे। आप बूढ़ों ज़ईफ़ों की खिदमत किया करते थे। रसूल बुढ़न बुजुर्गन कमज़ोरन हज खिदमत करान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बूढ़ों, कमज़ोरों, ज़ईफ़ों, मोहताजों की खिदमत किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यतीमों से काफ़ी प्यार था। इमन टच नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम सठा टच आसान। वो यतीमों से, जिनके पास माँ बाप, जिन बच्चों के पास माँ या बाप नहीं थे, या दोनों माँ बाप नहीं मौजूद थे, जिंदा नहीं थे, उनके साथ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत प्यार करते थे, बहुत प्यार करते थे। आप हाजतमंदों की हाजत रवाई करते थे। तिम हाजत आसे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजत रवा करना। आप हाजत, जिसके पास कोई मोहताजी हो, कोई परेशानी हो, तो रसूल वसल्लम के पास जाते थे, आप उनकी हाजत रवा करते थे। हाजत रसन तिम रुकावन कंसे, हाजत रसन तिम रुकावन। आप वसल्लम भूखों को खिलाते थे, जिनके पास खाना नहीं होता था, जिनके पास रोटी नहीं होती थी, उनको वो खिलाता था। बचतन खावान तो चावान रहमतन लिल आलमीन। आप वसल्लम सब लोगों से प्यार करते थे। टर्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रत कंस सतन मोहब्बत। वो हर किसी के साथ प्यार करता था, मोहब्बत करते थे, बड़ों का अदब करते थे, बुजुर्गन करान ताज़ीम, बुजुर्गन करान इज्जत, बड़ बुजुर्गों का इज्जत करते थे, बड़ों का इज्जत करते थे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمزوروں کی مدد کرتے تھے. امہِ علاوہ ٲسۍ تِم کمزورن مدد کران. کمزورن ٲسۍ کران مدد, کمزوروں کی مدد کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچوں سے کافی پیار تھا. بچہِ ٲسۍ ٹٲٹھِس نبی صلی اللہ علیہ وسلمس واریاہ ٹٲٹھۍ. بچن سۭتۍ ٲسۍ تِم واریاہ محبت کران. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کی تربیت کا خاص خیال رکھتے تھے. بچن ہٕنٛدِ تربیتُک ٲسۍ تھاوان تِم خیال, خاص خیال بچوں کی تربیت کا رکھتے تھے. آپ جس کسی سے ملتے تھے اسے السلام علیکم کہتے تھے. یُس تہِ ٹٲٹھِس نبی صلی اللہ علیہ وسلم بُتھِ پیوان اوس, جو بھی اس کے آگے آتا تھا, جو بھی اس کو سامنے ملا تھا, اس کو وہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کا پیغمبر بنا کر بھیجا ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ہی نہیں بلکہ وہ ہمارے پیغمبر تھے, بلکہ وہ ہمارے نبی تھے, بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس کائنات کے لیے رہنما بنا کے مقرر کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو صحیح راستہ دکھایا. سیز وتھ ہٲو تِمو عام انسانس, ہدایتٕچ وتھ, ہدایت کی راہ دکھائی لوگوں کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم دی کہ خدا کے سامنے سب لوگ برابر ہیں. ٹٲٹھِس نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم ٲس کہ خدایس برونٛہہ کَنہِ چھِ سٲری ہِوی, سب لوگ آئے برابر ہے, کوئی اونچ نیچ نہیں تھا. اس فرق کو اس نے اکثر مسترد کر دیا. خدا کے سامنے نہ کوئی چھوٹا نہ بڑا, اللہ تعالیٰ برونٛہہ کَنہِ نہ چھُ کانٛہہ لۄکُٹ نہ چھُ کانٛہہ بوٚڑ. آپ نے یہ بھی تعلیم دی کہ اچھا انسان وہ جو اچھا کام کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ تھی کہ جو کام اچھا کرے وہی آدمی اچھا ہے, جو آدمی اچھا کام کرے وہی آدمی اچھا ہے. انسان کو کرموں سے پہچانا جاتا ہے, شکل سے نہیں پہچانا جاتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ صاف ستھرا رہنے کی تاکہ تم صفائی پہ تاکید دِوان. وہ ہر کسی کو کہتے ہیں کہ صفائی نصف ایمان ہے. وہ آپ کا حدیث ہے, صفائی نصف ایمان ہے. آپ نے انسانیت کو برادری کی, نیکی اور امن کا پیغام, ساری کائنات کی انسانیت کو ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کی, نیکی کرنے کی, امن کا پیغام دیا, امن کے ساتھ رہنے کا پیغام دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک خدا کی عبادت کا بھی حکم دیا. صرف یکتا پرستی, اللہ تعالیٰ سٕنٛز عبادت کریں, صرف گژھِ کُنس خداے سٕنٛز عبادت کریں, تٔمِس گژھِ نہٕ شریٖک ٹھہراوُن. خدایس بغٲر چھِنہٕ بیٚیہِ کٕہٕنۍ عبادتس لایق. خدا کے بغیر کوئی بھی معبود عبادت کے قابل نہیں ہے, نہ لائق ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اچھی اچھی باتیں سکھائی. ٹٲٹھۍ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اَسہِ اَڑِ کَتھ, آپ نے ہمیں اچھی اچھی باتیں سکھائی. ہمیں ایک دوسرے کی عزت کرنی سکھائی, اکھ أکۍ سُنٛد عزت کرُن ہیٚچھنووُن, مل جل کر رہنا سکھایا, ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنے کو سکھایا, ایک دوسرے کی عزت کرنے کو سکھایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کافی پیار ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں پیار کافی, ہم لوگوں کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت پیار ہے. اَسہِ چھُ سُہ واریاہ ٹوٹھ پنٛنہِ اولادٕ بچو کھۄتہٕ, پنٛنہِ زُو کھۄتہٕ. ہم سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرتے ہیں, اور ہم سبھی لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرتے ہیں. أسۍ چھِ تٔمِس عزت کران, احترام سے آپ کا نام لیتے ہیں. جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم نام لیتے ہیں, سب سے پہلے ہم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں, یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کا نام ہم احترام اور عزت سے لیتے ہیں. بچو چلو آج کے لیے اتنا ہی کافی. کل اس کے سوالات ہم لکھیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم.